बहुत शुक्रिया जी जी अतीक का सामना करेंगे जनाब हाफिज अमरीत साहब आऊँ राजा बादशाह राजा अगर अजनेत बिल्ला जो हाफिज अमरीत साहब ने छोटे पाई हैं वो बॉलिंग रेड हैं नाज़रीन 99 टारगेट है 99 लेकिन मेरी उम्मीद है कि जनेत और बिल्ला एक कामयाब हुई जिसों स्कोर बहुत ज़्यादा है 99 माशाल्लाह बहुत अच्छी बॉलिंग है जी बहुत अच्छी करना जेड़े अगर क्रैच होके मारे नहीं आ रहा है हां ये क्रैच होके मारा नहीं आ रहा है बॉल टेकन आज सामना करेंगे असद हाथ नाज़रीन चौधरी मुंशी गुजर साहब ने छोटे बेटे चौधरी महमूद गुजर वो बॉलिंग रेड है माशाल्लाह बहुत अच्छी इन्होंने गेम सी इंग्लैंड तो वापस आए हैं नहीं शौक सी मैच खेलने ना इस टाइम मैच खेल रहे हैं माशाल्लाह बहुत अच्छी बॉलिंग इन्होंने सही मजा आई हाँ जी जी अच्छा माशाल्लाह बहुत अच्छी बॉलिंग दे दिया महमूद का समय करेगा सलमान की पूरा लाइव बॉल हो गया और पानी को डाल कर रखने लगा कोई आउट महमूद का समय करेंगे लाइक असद लाइक माशाल्लाह बहुत अच्छी बॉलिंग दी थी हम चौधरी महमूद साहब और पहला
چوہدری آفتاب اور چوہدری ذوالفقار اور چوہدری رحیم چوہدری جس نے آج دیکھا میچ الیون چکسواری اور الیون چکسواری کے درمیان شانی سامنے خوبصورت شاٹ محمود بال ہاں جی سامنا کریں گے وائٹ اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ اچھا اوکے سامنا کریں جناب آفتاب حسین والد چوہدری عبدالغنی گجر میرے بیٹے ماشاءاللہ بہت اچھی گیم ہے اس ٹائم بال دے رہے ہیں جے کے رکشا یونین چیئرمین بھی ہیں ماشاءاللہ بہت اچھی بالنگ دے رہے ہیں چھکا اور ناظر پلیسی کیسے سے جگایا ہے نا اللہ چھوڑنے والا گڈ نائٹ اللہ چھوڑنے کے حوالے والے آفتاب حسینی اور چوہدری محمود گجرنی اور جنید اور بلانی اور عاقب حسین والد عاشق حسین ٹیم کامیاب ہوئی گی جی